अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। हमारे छोटे छोटे मसाइल पर प्रोग्राम चल रहा है। तो आज का हमारा जो मसला है वो है विरासत की तकसीम के ऊपर। विरासत की तकसीम ऐसी है कि भाई भाई का दुश्मन हो जाता है, बहन भाइयों के आपस के ताल्लुकात ख़राब हो जाते हैं और दूसरे रिश्तेदारों से भी ताल्लुकात इसी तकसीम के ऊपर ख़राब होते हैं, क्योंकि इसकी सही तकसीम का किसी को या तो पता नहीं होता या कोई फिर बदल जाता है जो सही तरीके से तकसीम करना ही नहीं चाहता। तो इस हवाले से कुरान और सुन्नत की रोशनी में क्या क्या चीज़ें हैं, क्या मसाइल हैं, इसको किस तरह हल करते हैं, विरासत किस तरह तकसीम होती है। तो आज हमने मुफ्ती इरशाद साहब को जो है दावत दी हुई है कि वो इन मसाइल पर हमें तफसीली बताएं कि आखिर ये जो मसाइल बढ़ते जा रहे हैं दिन ब दिन, इनकी रोकथाम कैसे होगी और कुरान और सुन्नत की रोशनी में इनके क्या पस मंज़र है। तो आइए बात करते हैं मुफ्ती साहब से। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। मुफ्ती साहब, मैंने छोटे छोटे मसले लिख रखे हैं, तो इसके ऊपर आपसे कुछ सवाल होंगे मेरे, जी तो आप इनके वो तफसीलन जवाब देंगे कुरान और सुन्नत की रोशनी में। पहला ये है कि किसी बच्चे और वारिस को महरूम कर देना विरासत से कैसा है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जब इंसान दुनिया से चला जाता है, फौत होता है, तो उसको मैयत कहा जाता है। मैयत के वरसा पर 4 हुकूक आयद होते हैं, 4 फर्ज आयद होते हैं जो मैयत के वरसा ने अदा करने हैं। पहला फर्ज तजहीज़ व तकफीन, कफन दफन देना। दूसरा फर्ज अगर उसने कोई वसीयत की हो तो उस वसीयत को पूरा करना। तीसरा फर्ज जो उसने किसी बंदे का हक देना हो, कर्ज देना हो, हुकूकुल इबाद, वो उसके अदा करना। और चौथा फर्ज है तरका की तकसीम, जो उसने जायदाद छोड़ी है, विरासत छोड़ी है, उसको वरसा में शरीयत ने जो हिस्से बताए हैं उसके मुताबिक तकसीम करना, ये फर्ज है। तो गोया नमाज जिस तरह फर्ज है, मैयत के बाद वरसा में तरका तकसीम करना, जायदाद तकसीम करना नमाज की तरह फर्ज है, रोजे की तरह फर्ज है, हज की तरह फर्ज है, ज़कात की तरह फर्ज है। अगर मैयत के 2-3 दिन ताज़ियत वसूल कर लेने के बाद वरसा इसको अपने शरीयत के हिस्सों के मुताबिक अपने दरमियान तकसीम कर लें, तो इसका फ़ायदा ये होगा कि हर किसी के दिल में मौत की याद होती है, वो आसानी के साथ शरीयत के हिस्सों पर राज़ी हो जाते हैं। लेकिन जो जो वक्त बढ़ता जाता है तो लोगों के दिलों में सख्ती आती जाती है, मौत की याद में गफलत होती जाती है। तो फिर देखते हैं भाई भाई का दुश्मन होता है, चचा भतीजे का दुश्मन होता है, भांजा मामू का दुश्मन होता है। इसलिए तरका की तकसीम बिल्कुल फर्ज है। दूसरी बात जो आपने सवाल किया फारूक भाई, कि किसी बच्चे को बाज़ औक़ात हमारे यहाँ ये सिलसिला चल रहा है कि आग कर दिया जाता है, अखबारात में बयान दे देते हैं कि मैंने फला बेटे को आग कर दिया है। इस आग करने की शरीयत में कोई इजाजत नहीं है। आमतौर पर वालिदैन इसका हुक्म ये देते हैं, फैसला यूं करते हैं कि जी ये बेटा मेरा कहा नहीं मानता, ये ज्यादा खिदमत करता है, ये खिदमत नहीं करता, तो उसको मैं इसलिए महरूम कर रहा हूँ, आग कर रहा हूँ। किसी भी बच्चे को शरई तौर पर आग करने की वालिद को इजाजत नहीं है। अगर वो नाफरमानी कर रहा है तो वो इसकी सजा खुद भुगतेगा। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, मन क़ता मीरास वारिसहु क़ता अल्लाहु मीरासहु मिनल जन्नह। जो आदमी अपने किसी वारिस को, बेटे को या बेटी को, किसी वजह से विरासत से महरूम कर दे, उसका जन्नत की विरासत से कोई ताल्लुक नहीं है। जी अच्छा सर, आमतौर पर बच्चियों को विरासत से महरूम कर दिया जाता है कि ये बच्ची का कोई हक नहीं। बाज़ औक़ात ऐसा भी होता है कि उनकी शादियां इस वजह से नहीं होती कि शायद हमारा तरका इनके पास चला जाएगा और ये हमारे ख़ानदान से बहर हो। ये एक बहुत बड़ी हमारे माशरे में ज़्यादती और जुल्म है कि बेटियों को उनका विरासत वाला हिस्सा नहीं दिया जाता। अगर कोई बच्ची मांग भी ले तो इसको मायूब तस्वुर किया जाता है। हालांकि इसके बारे में मैंने पहले भी हदीस पढ़ी है कि नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया, जिस आदमी ने अपने किसी वारिस को भी महरूम किया उसकी जन्नत की विरासत में कोई हिस्सा नहीं है। आमतौर पर बहाना ये बनाया जाता है कि हमने जहेज में उसको इतना दिया है, शादी पर उसको इतना खर्च किया है, तो अब क्यों। जहेज या दीगर जो अखराजात हैं वो हमारे अपने तरफ से हैं,
ترکے کی تقسیم کے اندر جو حصہ اب اللہ نے دیا ہے اس کا ادا کرنا لازمی اور ضروری ہے۔ مجھے ایک واقعہ یاد آ رہا ہے، حضرت نعمان بن بشیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایک صحابی ہیں، وہ خود کہتے ہیں کہ مجھے میرے والد نے ایک غلام تحفے کے طور پر دیا، اور میری والدہ نے میرے والد کو کہا کہ یہ غلام اس کو تحفے میں دے دو اور رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو اس پر گواہ بنا لو۔ تو وہ کہتے ہیں مجھے لے کر میرے والد نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس گئے، تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا کہ اتنی مالیت کا غلام باقی اولاد کو بھی دیا ہے؟ تو میرے والد نے کہا کہ نہیں، صرف اس کو دیا ہے۔ تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یہاں سے چلے جاؤ، میں محمد ظلم پر گواہ نہیں بنتا۔ اس لیے بچیوں کو جو وراثت سے محروم کر دیا جاتا ہے بہت کبیرہ گناہ ہے، یہ انسان ڈاکہ ڈالتا ہے، بعض بھائی اپنی بہنوں کے حصے پر ڈاکہ ڈالتے ہیں، بعض والدین بچیوں کا حصہ بچوں کو دے دیتے ہیں، بالکل غلط اور ناجائز اور گناہ کبیرہ ہے۔ اچھا مفتی صاحب، ایک اور بات ہے جو شریعت کے حوالے سے آپ بتائیں کہ بعض لوگ مرنے سے پہلے کچھ وصیت کر جاتے ہیں، تو شریعت اس کے بارے میں کیا؟ وصیت کرنا بہت اچھی شے ہے، لیکن اس میں ایک اصول ہے کہ وارث کے لیے وصیت جائز نہیں ہے۔ مثلا بیٹا وارث بن رہا ہے تو اب اس کو یہ وصیت کرنا جائز نہیں ہے کہ باپ کہہ رہا ہے کہ وراثت کے علاوہ بھی اس کو کچھ حصہ دیا جائے، تو وراثت کرنا، وراثت پر عمل کرنا یہ بالکل جائز ہے، بلکہ اگر وہ وراثت کوئی کرے تو اس کے 1/3 مال سے اس وراثت کو پورا کرنا ضروری ہے۔ بعض لوگ اپنی جائیداد میں اپنی زندگی میں تقسیم کر دیتے ہیں، یا کچھ ایسے بھی ہوتے ہیں جو تقسیم کرنا چاہتے ہیں لیکن ان کو یہ پتہ نہیں ہے کہ شریعت اس کے بارے میں کیا کہتی ہے، شرم سے پوچھتے بھی نہیں ہیں۔ زندگی کے اندر جائیداد کو تقسیم کرنا یہ ایک قسم کا ہیبہ اور گفٹ کرنا ہوتا ہے۔ گفٹ کے اندر شریعت حکم کرتی ہے کہ برابری کرو، بیٹا ہے بیٹی ہے برابری کرو، تحفے کے اندر برابری کرو۔ تقسیم وراثت میں تو ہے کہ بیٹے کے لیے ڈبل حصہ ہے، بیٹی کے لیے سنگل حصہ ہے، لیکن جو زندگی میں باپ تقسیم کرتا ہے وہ گفٹ کرتا ہے، اور گفٹ میں شریعت کا حکم ہے کہ بچہ بچی کو برابری تقسیم کرو۔ صحیح، تو تھوڑی سی اور رہنمائی فرما دیجئے گا۔ لوگ ایسے بھی ہوتے ہیں کہ ایک والد جو ہے وہ چلا گیا ہے، اس کے پیچھے اولاد ہے، تو جو دادا ہے اس کا، کیا وہ اس کو جائیداد میں وراثت ملے گی جو اس کے بچے ہیں؟ ہاں، یہ عام طور پر ایسا ہوتا ہے کہ ایک آدمی فوت ہو گیا، بچہ تھا، اس کے والد ابھی زندہ ہیں، لیکن اب اس کے چھوٹے چھوٹے بچے ہیں، باقی بھی اس کے بیٹے ہیں، تو اب وہ یتیم پوتے اور پوتیاں، نواسے اور نواسیاں کیا دادا کی جائیداد سے حصہ پائیں گی یا نہیں؟ تو اس میں ایک شریعت نے اصول دیا ہے کہ جو قریب کا رشتہ دار اگر موجود ہو تو دور والا خود بخود محروم ہو جاتا ہے، قریب والے حصہ پائیں گے۔ مثلا بھائی موجود ہے تو بھتیجا محروم، بہن موجود ہے تو بھانجا محروم، اسی طرح اگر بیٹے موجود ہیں تو پوتے اور پوتیاں محروم۔ وہ اگرچہ یتیم ہیں، غریب ہیں، اگر دادا ان کو دینا چاہتا ہے زندگی کے اندر تو وصیت کے ساتھ دے دے 1/3 مال سے، لیکن وہ دادے کی جائیداد سے بیٹے کے ہوتے ہوئے پوتے اور پوتیاں محروم ہوں گی، ان کو کوئی حصہ نہیں ملے گا۔ صحیح، تو میرا آخری سوال ہے کہ ایک بندہ ہے، اس کی وراثت تقسیم ہونی ہے، تو بندہ فوت ہو گیا ہے، کیا اس کی وراثت اس کے پوتوں کو جائے گی، جبکہ اس کی زندگی سے پہلے اس کا جو ہے نا بیٹا فوت ہو گیا تھا؟ جو زندگی سے پہلے فوت ہو جاتا ہے اس کا وراثت میں کوئی حصہ نہیں ہوتا، اس کی اولاد کا بھی کوئی حصہ نہیں ہوگا۔ اگر دادا سمجھتا ہے کہ بیٹے غریب ہیں، پوتے یتیم ہیں، ان کی کچھ خدمت کر دی جائے تو وہ وصیت کر جائے۔ مہربانی، بہت شکریہ۔ انشاءاللہ ہم ایسے مسائل پہ بات کرتے رہیں گے، اور مفتی صاحب کو اس طرح کی گزارشات میں جو ہے ہم گزارش کریں گے کہ وہ ہمیں موقع دیا کریں تاکہ چھوٹے چھوٹے جو مسائل ہیں ہمارے، ہم ان کو یہاں پہ ڈسکس کر کے لوگوں کے اندر ایک اویئرنیس پھیلائیں تاکہ لوگ اپنے مسائل قرآن و سنت کی روشنی میں حل کریں۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔